सब और एक हमारे दोस्त का क्वेश्चन था कि हम सब आजकल उम्रे का ट्रेंड चल रहा है हम सब जिस बोल सकते हैं ट्रेंड या हज को जा रहे हैं मीन्स कई मतलब पहले ऐसा था कि हम सब कहीं छुपा के नेकी करते थे अब तो दिखा के भी नेकी कर रहे हैं हम सब ओके ओके सोशल मीडिया का दौर है एक न्यू एक आईटी का दौर है एआई का दौर है बट लेकिन हम सब जब उम्रा भी कर रहे हैं हज भी कर रहे हैं फिर आके हम सब वही पुरानी जिंदगी गुजार रहे हैं हम सब ऐसे भी लोग मौजूद है तो हम सब इन लोग के लिए क्या रहेंगे हम सब कि मीन्स उतना पैसा डाल के अल्लाह के बारगाह में जाके फिर आके वही पुरानी जिंदगी तो उसके ऊपर आपका नजरिया हमसे। ये देखिए, किसी के भी नेक अमल पे हम एतराफ़ नहीं कर सकते, जी क्योंकि उम्रा एक ऐसा मुक़द्दस और बाबरकत सफ़र है जी कि बुजुर्गान दीन, सलफ़ सालिहीन और दीगर तारीख़ कुतुब में ऐसे कुछ वाक़ियात पढ़ने को मिलते हैं कि मुतअद्दिद उम्रे और हज बुजुर्गान दीन किए हैं। जी जैसे आप देखेंगे इमाम आज़म अलैहि रहमतुर रिज़वान ज़िंदगी में बेशुमार हज फरमाए और इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह एक ही हज किए। तो हर दो तरीक़े का अमल हमको मिलता है, जी लेकिन ये देखना चाहिए कि भाई अल्लाह ताला दौलत दिया है, सरमाया है कि आप उम्रे को भी जा रहे हैं, लेकिन आपके ख़ानदान में कुछ ऐसे गरीब जी हाँ गुरबा या मुस्ताक लोग हैं जी जो वाकई एक वहाँ जाने की इस्तिताअत नहीं रखते। जी हाँ तो बजाय आप एक आध मरतबा दो चार बार गए तो फिर अपने ख़ानदान के किसी भाई के लिए या किसी और अजीज़ व क़रीब के लिए, या फिर अब ख़ानदान में सब खुशहाल हैं तो बहुत से मुस्ताक लोग हैं उनके लिए, या फिर कम अज़ कम अपने महल्ले के इमाम के लिए। बात अब जैसे आप एक बिलाल मस्जिद है जी आपके एरिया में, जी वहाँ के मुतअद्दिद लोग मिलकर वहाँ के इमाम साहब को उम्रे को भिजाए थे। माशाल्लाह तो ऐसी करना अगर है तो बहुत कुछ कर सकते हैं, जी लेकिन उम्रे को जाकर गुनाहों से नहीं रुकना, वही जो क्या बोलते चाहिए पहले थी सो जी जिंदगी, फिर आने के बाद भी वही है हालात, तो ये कोई अच्छी चीज़ नहीं है। जी जैसे नमाज पढ़ने के बाद भी खराबियों का थमना नहीं है, तो उम्रे के जान के आने के बाद भी आपसे खराबियाँ, बेहयाई, झूठ, धोखा और मुख्तलिफ़ किस्म की खराबियाँ हैं। तो इसका मतलब ये है कि उम्रे की जो सआदत है वो तो होगी, जी लेकिन उम्रे की जो रूहानियत है वो हासिल नहीं होगी। अल्लाह तो लिहाजा उम्रा तो एक ऐसी चीज़ है, उसके लिए एक अलग टॉपिक चाहिए, जी अलग टाइम चाहिए। जी क्यों? उम्रा सरकार द्वारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उम्रे को जाने से जैसे लोहे से, जी जो लोहे के ऊपर जंग आता है, जी आग में डालने से जैसे वो जंग साफ हो जाता है, उम्रे को जाके आने से आदमी से गुनाह से पाक हो जाता है। सुभान और इसी तरीके से रिस्क में बरकत हो जाती है, एक उम्रे से दूसरे उम्रे के दरमियान जितने गुनाह हैं वो माफ हो जाते हैं। ये सारी बरकतें हैं, लेकिन जाने वाला खुद इस बात का एहसास करके जाए कि ये सारी बरकतों का मैं मुस्ताक हो जाऊं, अल्लाह मेरा उम्रा कबूल फरमा ले, मुझे नेक हिदायत दे दे, ये जज्बा होनी चाहिए। जी बस ऐसे जा रहे आ रहे, ऐसे जा रहे आ रहे। तो बाज बुजुर्गान दीन ये भी फरमाते हैं कि जितना उम्रा नेक अमल है ना, वो वहाँ पे अगर होने वाली कुछ ऐसी बेअदबी और कुछ ऐसी बदअखलाक़ी, कुछ ऐसे गुनाह अगर हो जाए तो उतना बड़ा गुनाह भी है। अल्लाह जब मक्के शरीफ में एक नमाज का सवाब 1 लाख के बराबर है, तो गुनाह जी हाँ तो वो भी सोचना चाहिए। जी तो सोचते हुए हर आदमी अपनी ज़िंदगी का जिम्मेदार है, लिहाजा जाने वाले खुद अपना जायज़ा लें। उम्रा करते हैं तो करें, यकीनन कोई इसमें मुश्किल नहीं है, लेकिन इससे भी कोई बेहतर काम है, या अपने कोई अजीज़ व क़रीब जाने की तमन्ना रखते हैं, जी ऐसा भी अगर कर सकते हैं तो बहुत अच्छी चीज़ है। सब और एक क्वेश्चन लास्ट दो क्वेश्चंस है सब आजकल लोग स्पेशली हम सब नौजवान बच्चे हम जैसे या बच्चियां हम सब जैसे कि आजकल एजुकेशन का दौर चला हम सब ज्यादा तो हम सब इसमें हर जन एक इस्लाम में आसानी ढूंढ रहे हम सब कि आसानी को पकड़ के हम सब वो गुनाह के इतने करीब हो जा रहे कि उन लोग को पता भी नहीं चल रहा हम सब जब हम समझाने जाए या आप जैसे उलमा समझाने जाए तो बोलते कि नहीं ये इस्लाम में है, हम इस्लाम में देख के करें हम सब ये आसानी ढूंढ के गुनाह के तरफ जाना हम सब ये कैसा। देखो, सबसे पहले तो हमारे माशरे में नौजवान ही नहीं, पूरा माशरा ख़राब, जी और माशरे में नौजवान तबका चूँकि अहमियत का हामिल है, इस नौजवान तबके को गिरफ्तार करना चाहिए, पकड़ना चाहिए, इनकी काउंसलिंग होनी चाहिए, इनको जहाँ तक हो सके इनकी तरबियत होनी चाहिए।
لیکن اب اس کے ذمہ دار خود ہم لوگ بھی ہیں اور عوامی نمائندے بھی ہیں اور خود عوام بھی ہیں. ہر کوئی مل کر یہ کرے تو یہ کام آسان ہے. اور دین اسلام یقیناً دین اسلام آسان ہے. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا کہ بشروا ولا تنفروا، میری امت کو خوشخبری دو، نفرت مت دلاؤ. تو اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ خوشخبری کی دھن میں اتنا جو ہے سو دین سے نکل جا رہے کہ جو سمجھ میں آیا کر لے رہے، ایسا نہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ جہاں پہ غفار ہے، رحیم ہے، رحمان ہے، وہیں اللہ تعالیٰ قہار بھی ہے، جبار بھی ہے. قرآن مجید میں جہاں پر بشارت کی آیتیں ہیں وہاں پر عذاب کی آیتیں بھی ہیں. تو مسلمان اپنے دین کو خود سمجھ کے برائی سے دور ہو اور اچھائی کی طرف آگے بڑھے. اب یہ نوجوان طبقہ چونکہ اسلام پہ عمل کرنا چاہتا ہی نہیں، تو یہ نوجوان طبقے کو کوئی روک نہیں سکتا. اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ حاسبو قبل ان تحاسب، تو اپنی زندگی کا جائزہ لو اس سے پہلے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری زندگیوں کا جائزہ لے. اسی لیے ہر نوجوان خود اپنی زندگی کا ذمہ دار ہے. وہ اپنی زندگی کے لائے عمل کو دین کے راستے پر اور دین کے جو احکامات پر ہے اس پہ لانے کی کوشش کریں. سب ایک کوشچن سب یہ دین سے دنیا کے ریلیٹڈ سب کہ دین میں رہ کے دنیا کو کیسا فالو کرنا ہے، بیلنس کرنا ہے، تو ہم سب صرف علماء کے صرف لیکچر ضروری ہم سب یا پریکٹیکل بھی ضروری ہے ہم سب نوجوان بچوں کے لیے؟ یا دیکھیے آپ ہر اعتبار سے امام صاحب کو نہیں پکڑ سکتے، کیونکہ امام صاحب کو آپ پکڑتے رہیں گے تو صرف امام صاحب آپ کی ذمہ داری یا معاشرے کی ذمہ داری نبھاتے رہیں گے تو امام صاحب کی بھی کئی ایسے مسائل ہیں کہ ان کے اپنے فکر معاش کے، ان کے اپنے بیوی بچوں کے، گھر کے، اچھا برا سب ان کے پیچھے بھی لگے ہوا ہے. وہ بھی ایک انسان ہے. تو امام صاحب کا آپ جتنا سپورٹ کریں گے وہ اتنا آپ کے لیے بہرحال آپ کے شانہ بشانہ ہے. اگر آپ بولیں گے نہیں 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 امام صاحب دعوت دین کے لیے گلیوں میں نکلو، امام صاحب ہوٹلوں پہ جاؤ، دکانوں پہ جاؤ، چوراہوں پر ٹھہر کے اعلان کرو، یہ امام کا کام نہیں ہے. امام کا آپ سپورٹ دو، امام کو آپ بیٹھ کے آپ ایک پروگرام رکھو اور آپ جیسے نوجوان 15 20 10 50 بچے جمع ہو کے آپ راؤنڈنگ پہ جاؤ، نوجوانوں کو پبلک کو بلاؤ، لا کے بٹھاؤ. امام صاحب 1 گھنٹہ وہ تو بیان کرتے، لیکن اب یہ امام صاحب کو آپ لے کے ہر جگہ پھریں گے بولے تو وہ بھی ٹائم دے سکتے ہیں، لیکن آپ جتنا ٹائم دے رہے وہ اتنا نہیں دے سکتے. کیوں؟ ان کے بھی اپنے بہت سے مسائل ہوتے ہیں. اسی لیے ہم بھی پروگرامز کرتے، ربیع الاول میں 12 کرتے، 11ویں میں 11 کرتے، ماشاءاللہ سے محرم میں 10 روزہ کرتے. تو باضابطہ ہمارا ایک گروپ ہے، گروپ پہ پوسٹ ڈال کے اور ہم فجر میں 15 سے 20 منٹ پہلے آ کے بیٹھ کے سنت پڑھ لے کے جتنے میرے کانٹیکٹ نوجوانوں کے نمبرات ہیں سب کو فون مارتا. شہباد اٹھے اٹھ گئے امام صاحب، قدیر اٹھے اٹھ گا مسا، تبریز اٹھے آ رہا ہوں مسا. تو جتنے جمع ٹھہرنے تک 15 20 منٹ 10 منٹ کا ٹائم ہے، 5 7 8 10 بچوں کو فون مارتا. تو ہر ایک امام اپنی قوم کی ذمہ داری اور اس کا احساس اپنے دل میں لیے ہوئے ہے، لیکن اس کو ہمارا سپورٹ چاہیے. تو انشاءاللہ یہ کام اور بھی اچھے انداز میں ہو سکتا ہے. بنے یہ بہت مناسب ہوگا. جزاک اللہ ہم سب، بہت بہت شکریہ آپ کا قیمتی وقت دینے کے لیے. ہم سب انشاءاللہ پھر ہم ایک نیکسٹ ایپیسوڈ میں مل صاحب کے ساتھ پھر جوڑنے کی کوشش کریں گے. اگر آپ لوگ کا کچھ بھی کوشچن ہے جو دین سے دنیا کے ریلیٹڈ یا آپ کچھ پوچھنا چاہ رہے جو کبھی پوچھ نہیں سکے تو آپ انشاءاللہ کمنٹ کریے. کمنٹ کے ذریعے میں انشاءاللہ مل صاحب سے پھر ملاقات کروں گا. مل صاحب کا پھر قیمتی وقت لے کر آپ کے جو کوشچنس رہیں گے، جو آپ کے جواب رہیں گا، اس کا انشاءاللہ آنسر دینے کی مل صاحب سے کوشش کروں گا. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.